बचपन में हम सुनते थे ना, बादशाह का वजीर कौन, जी हजूर, इन दोनों में से चोर कौन। एक तरफ जरदारी खानदान है और एक तरफ शरीफ खानदान है। कभी वो मुंबई हमलों का इल्जाम पाकिस्तान पे लगा रहे हैं, कभी वो बैठ, ये नवाज शरीफ के अल्फाज है, ये अवाम के नहीं है। इमरान खान कैसे सिक्योरिटी थ्रेट है? मरियम नवाज अपने जलसों में खड़े होकर नारे लगवा दी थी, तो इमरान खान सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है। जिन को इन्होंने ला के बिठाया वो असल सिक्योरिटी थ्रेट है। मेरे पास ये चोर है, उनको ला के आपने हमारे सरों पे बिठा दिया, अपनी अकड़ पकड़ बम्बे बो में, साडा कुत्ता कुत्ता ते ताड़ा कुत्ता। तो ये जो वाडा के बारे में ये वाले लफ्ज है ना, ये बिल्कुल मुनासिब बैठ। पहले वो इमरान खान को अपना बाप कहते थे, अब उन्होंने बाप बदल रही है, अब वो वहां सजदे कर रहे होते हैं, बूट चूम रहे होते हैं। ये इस मुल्क की क्या हैसियत छोड़ी गई है कि जिसमें एक अदाकारा हमारी वापस आती हैं बाहर से और उनसे पूछा जाता है कि मुल्क के बारे में आप बताएं कि कितना तब्दील हुआ। तो उन्होंने कहा कि मेरी फिल्मों की टिकटें जो बंदा ब्लैक में बेचता था वो इस वक्त पाकिस्तान का सदर है, इतना तब्दील हो गया मुल्क। तुम्हें डूब बनना चाहिए बेशरम आदमी। तुमने मतलब मैं तो सोच रही हूँ कि इदारे को इस बंदे को ठुड्डे मार के बाहर निकालना चाहिए कि तुम्हें शर्म नहीं आ रही। तुम जहाँ बैठे हुए हो, ये इन्होंने खुद तय किया हुआ कि अवाम को और इदारे को लड़वाना है। इनको जैसे ये कुत्ते कुत्ती जुबानें इस्तेमाल कर रहे हैं। अवाम तो यहाँ मारे भी खा चुकी है, अवाम जेलें जा चुकी है, अवाम अपने घरों की चादर चार दीवारी पर माल करवा चुकी है। सिर्फ भाषण देने से नहीं होगा कि जी ये सिक्योरिटी थ्रेट है, ये सियासी जमात फितना है, जमात मार खा रही है। इमरान खान वो आदमी है जिसके लिए आपको 9 मई का तमाशा करना पड़ा। इमरान खान वो आदमी है जिसके लिए आपने 27वीं 26वीं और 27वीं तरमीम करवाई है। इमरान खान वो आदमी है जिसकी ताकत को चलने के लिए आपने पूरा मैंडेट चुराया है। उस खातून की अपनी क्या काबिलियत है जिसको तोहफतन पंजाब सौंप दिया गया है। दहशतगर्द जमात, तो तुम्हारा तो बाप कहता रहा बीबी पाकिस्तान को दहशतगर्द, तुम्हारे बाप ने मुंबई हमलों का इल्जाम डाला हुआ है पाकिस्तान पे। तो देखिए दहशतगर्दी के पर्चे तो जो मुफ्त चल रहे हैं, मुफ्त सेल लगी हुई है दहशतगर्दी के पर्चों की। आज जिस दिन पकड़ा गया था 4 दिन पहले उसने 12 करोड़ का घर लिया, तो उसके लिए तो तुम लोग आओगे, तो इस अवाम के लिए कब आओगे? तो इनसे अब सवाल करेंगे, इनको तकलीफ होती है, होती रहे। फैन खान साहब को सिक्योरिटी थ्रेट करार दे दिया गया। नहीं, सिक्योरिटी थ्रेट देखिए, मुल्क तो इस वक्त जिस हिसाब पे चल रहा है ना, वो आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए कि इस मुल्क के साथ इस वक्त वो हो रहा है। बचपन में हम सुनते थे ना, बादशाह का वजीर कौन, जी हजूर, इन दोनों में से चोर कौन। तो ये 4-5 लोगों ने मिलकर ना बैठ के वो पर्चियां डाली हुई हैं और उन पर्चियों के तहत एक तरफ जरदारी खानदान है और एक तरफ शरीफ खानदान है। तो इस मुल्क को जो 4 हुकूमतें दे के नून लीग ने एंटी एस्टैब्लिशमेंट किया है, अगर नवाज शरीफ की तकरीरें उठाएं, कभी वो मुंबई हमलों का इल्जाम पाकिस्तान पे लगा रहे हैं, कभी वो बैठ के बाकायदा अपने जलसों में खड़े होकर कह रहे हैं कि जी सवात में ऑपरेशन कौन कर रहा है, दहशतगर्दी कबायली इलाकों में कौन। ये नवाज शरीफ के अल्फाज है, ये अवाम के नहीं है। अवाम में डिपॉजिट किया एंटी स्टेट बयानिया नून लीग ने। इमरान खान कैसे सिक्योरिटी थ्रेट है? मरियम नवाज अपने जलसों में खड़े होकर नारे लगवा दी थी, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये इमरान खान ने लगवाए। तो इमरान खान सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है। जिन उन्होंने ला के बिठाया वो असल सिक्योरिटी थ्रेट है, उन्हें उठा के बाहर मारे। अवाम की इनसे लड़ाई क्या है? अवाम की इनसे ये लड़ाई है कि जिनको आप गुलाम कहते रहे हैं, जिनके बारे में आप ये कहते रहे हैं, मानते रहे हैं कि इनकी करप्शन की फाइल्स है हमारे पास, ये चोर है, उनको ला के आपने हमारे सरों पे बिठा दिया, अपनी अकड़ पकड़ बम्बे बो में। तो अवाम खुद से इनके खिलाफ है, इमरान खान ने कुछ नहीं किया। अच्छा बहन, फैसल वाडा ने कल एक स्टेटमेंट दी थी कि किसी का बाप भी अडियाला जेल के बाहर नहीं जा सकता, और आप आज लोग बड़ी तादाद में मौजूद हैं। देखें, वाडा के बारे में तो खैर बात करना भी गैर मुनासिब है। वाडा के बारे में मैं कहूंगी कि हम लोग, हमारे यहाँ पीटीआई के वर्कर्स ने एक बड़ी अच्छी मिसाल रखी है। वो कहते हैं साडा कुत्ता कुत्ता ते ताड़ा। तो ये जो वाडा के बारे में ये वाले लफ्ज है ना, ये बिल्कुल मुनासिब बैठते हैं। और वाडा के तो सियासी बाप बदलते रहते हैं। पहले वो इमरान खान को अपना बाप कहते थे, अब उन्होंने बाप बदल रही है, अब वो वहां सजदे कर रहे होते हैं, बूट चूम रहे होते हैं। तो ये हमारा मसला नहीं, हमारी तो जिंदगियों में अपने अपने वालिदैन मौजूद है जिनसे हम खुश हैं। हम इनकी तरह मफादात के तहत अपने बाप नहीं बदलते। वाडा का तो क्या कहना है, वाडा तो खानदानी आदमी ही नहीं है। इस वक्त जो है ना, इंसानियत के तहत एक चीज हम जिस चीज वजह से खड़े होते हैं ना, हम इस चीज को छोड़ दें कि हम कौन सी पार्टी से हैं, हमारा सियासी शऊर क्या है। हम इस वक्त सिर्फ जायज मुतालबात की बात करते हैं, इंसानियत की बात करते हैं। क्या ऐसा कोई सलूक मरियम नवाज के साथ हुआ? वो एक अप्रूव्ड मुजरिमा थी जिसे 2 से 3 माह के अंदर बेल दी गई और रवाना कर दिया गया। तो इमरान खान के साथ ऐसा क्यों? नवाज शरीफ को एनआरओ के तहत बाहर भेज दिया गया, जरदारी को चुप रहने पे हटाया गया, बीबी के कत्ल पे चुप रहने के लिए बिलावल भुट्टो को इनाम दिए जा रहे हैं, जरदारी को इनाम। मतलब इस मुल्क की क्या आप सोचे कि हैसियत है, या इस मुल्क की क्या हैसियत छोड़ी गई है कि जिसमें एक अदाकारा हमारी वापस आती हैं बाहर से और उनसे पूछा जाता है कि मुल्क के बारे में आप बताएं कि कितना तब्दील हुआ। तो उन्होंने कहा कि मेरी फिल्मों की टिकटें जो बंदा ब्लैक में बेचता था वो इस वक्त पाकिस्तान का सदर है, इतना तब्दील हो गया मुल्क। तो ये बायसे शर्मिंदगी है। तो ये इन्होंने बताना है, ये जो इस वक्त कर रहे हैं इमरान खान के साथ, क्या ये इनके साथ हुआ, ये इनके साथ नहीं हुआ। तो अगर आज ये हो रहा है तो ये ज्यादती है, साथियों को आंखें मार रहा है। तुम्हें डूब बनना चाहिए बेशरम आदमी। तुमने मतलब मैं तो सोच रही हूँ कि इदारे को इस बंदे को ठुड्डे मार के बाहर निकालना चाहिए कि तुम्हें शर्म नहीं आ रही। तुम जहाँ बैठे हुए हो, ये लेवल है हमारे मुल्क का, इन्होंने कर दिया है कि इतनी बड़ी पोजीशन पे बैठा हुआ एक बंदा ऐसे चर्ब जुबानी से बकवास कर रहा है। मतलब आप उस ओहदे की लाज रखें, इदारे को जाइए कि इस बंदे को ठुड्डा मार के निकालें। इसने पूरे इदारे को बदनाम किया है। रईस कतर, ये ऊपर के 4 चमाड़े जो हैं,
انہوں نے طے کیا ہوا کہ ملک توڑنا ہے, انہوں نے خود طے کیا ہوا کہ عوام کو اور ادارے کو لڑوانا ہے. ان کو جیسے یہ کتے اور کتی زبانیں استعمال کر رہے ہیں, ویسے یہ چاہتے ہیں کہ عوام اور کو مار پیٹ پہ آ جائیں. تو یہ انہیں دیکھنا ہے. عوام تو یہاں مارے بھی کھا چکی ہے, عوام جیلیں جا چکی ہے, عوام اپنے گھروں کی چادر چار دیواری پامال کروا چکی ہے, عوام اپنی عورتیں پکڑوا چکی ہے. اب انہوں نے دیکھنا ہے کہ یہ ملک کے لیے کیا چاہتے ہیں. یہ صرف بھاشن دینے سے نہیں ہوگا کہ جی یہ سیکیورٹی تھریٹ ہے, یہ سیاسی جماعت فتنہ ہے, جماعت مار کھا رہی ہے, ہم فتنہ ہے, آپ فتنہ ہے, آپ وہاں بیٹھے بکواس کر رہے ہیں. تو یہ ان کا مسئلہ ہے, ہمارا مسئلہ نہیں. اب انہوں نے دیکھنا ہے کہ انہوں نے ملک بچانا ہے کہ نہیں. دیکھیں عمران خان کون ہے, میں نے اس پہ بڑی وضاحت سے پہلے بھی بات کی تھی. عمران خان وہ آدمی ہے جس کے لیے آپ کو 300 سے زائد مقدمات بنا کے اسے جیل ڈالنا پڑا. عمران خان وہ آدمی ہے جس کے لیے آپ کو 9 مئی کا تماشا کرنا پڑا. عمران خان وہ آدمی ہے جس کے لیے آپ نے 27ویں 26ویں اور 27ویں ترمیم کروائی ہے. عمران خان وہ آدمی ہے جس کی طاقت کو چلنے کے لیے آپ نے پورا مینڈیٹ چرایا ہے, اس کا انتخابی نشان چرایا ہے. عمران خان وہ آدمی ہے جس کی طاقت کو چلنے کے لیے آپ نے سانے 26 نومبر کرایا ہے. عمران خان وہ آدمی ہے جس کے لیے آپ نے یہ پورا سسٹم یرغمال بنا کے یہ تماشا شروع کیا ہوا ہے کہ اس کی فیملی اس سے مل نہیں سکتی. عمران خان وہ آدمی ہے جس کی ایک ٹویٹ پہ آپ کو موت پڑ جاتی ہے. تو پھر اب اس سے آگے کیا کون ہے؟ پریس کانفرنس شروع ہوتی ہے, عمران خان وہ شخص بانی پی ٹی آئی, پریس کانفرنس ختم. تو ان کے پاس تو بات کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. عمران خان کے جب منہ کھولتی ہیں تو وہ ملک کے خلاف بات کرتی ہیں. اس خاتون کی اپنی کیا قابلیت ہے جس کو تحفۃً پنجاب سونپ دیا گیا ہے. کہاں سے ملا, کیسے ملا, یہ تو چھوڑیں, یہ تو ایک الگ مذاق ہے. مطلب بول کے بھی انسان شرمندہ ہوتا ہے. ہم خاندانی لوگ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے, ہم بھی نہیں کر سکتے. بات اتنی سی ہے کہ یہ خاتون جو باتیں کر رہی ہیں, یہ خاتون تو تب بھی جب زمان پاک میں عام عوام جا کے بیٹھی ہوئی تھی, اور جب خان صاحب کے گھر پہ 9 مئی سے بہت پہلے مارچ میں اٹیک ہو رہے تھے, تب بھی عورت بیٹھ کے کہتی تھی دہشت گرد جماعت. تو تمہارا تو باپ کہتا رہا بی بی پاکستان کو دہشت گرد, تمہارے باپ نے ممبئی حملوں کا الزام ڈالا ہوا ہے پاکستان پہ. تو یہ باپ بیٹی جو مودی کو اپنے گھر بلا لیتے ہیں شادیوں پہ, بندیاں لگا کے ان کی شادیوں میں پہنچ جاتے ہیں, جن برکھا تک ان کے گھروں میں آ کے بیٹھی ہوتی ہے, یہ ملک دشمن ہے. لیکن اداروں کو دیکھنا ہے, اداروں کو دیکھنا ہے کہ یہ جن سیاسی لوارثوں کو لا کے انہوں نے ہمارے سروں پہ کالک کی طرح مل دیا ہے, ان کو آخر آپ نے رکھ کے کب تک اس قوم سے ذلیل ہونا ہے. اب اداروں کے سوچنے کی بات ہے. یہ جعلی حکومت اور یہ مینڈیٹ ان کی اتنی رتی برابر بھی اوقات نہیں ہے. اداروں نے دیکھنا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے, اور وہ جتنا جلد دیکھ لیں اتنا بہتر ہے. اچھا بہن, ایک آخر میں سوال کرنا چاہوں گا. جب بھی عمران خان کا ذکر آتا ہے یا کوئی بھی بات آتی ہے, آپ جذباتی ہو جاتے ہیں. آخر اتنا پیار, اتنی محبت خان سے کیوں؟ نہیں دیکھیں, میں آپ کو نا ایک بڑی کلیئرلی چیز بتاتی ہوں. یہ میرے علاوہ یہاں ہر پاکستانی اس بات کو آن کرے گا. عمران خان کی وجہ سے ہم یہاں نہیں کھڑے ہوئے, ہم اپنی وجہ سے یہاں کھڑے ہوئے ہیں. اس ملک میں کوئی انصاف نہیں ہے. سیشن کورٹ اس وقت اس ملک کے ہر شہری کے لیے, آپ کسی بھی شہری کو اٹھائیں جس کا سیشن کورٹ کا کوئی مسئلہ, آپ اس سے پوچھیں سیشن کورٹ میں کیا ہو رہا ہے, وہ آپ کو کہے گا جی سیشن کورٹ میں ہم دھکے کھا رہے ہیں اور جی ذلیل ہو رہے ہیں. وہ آپ کو یہ بولیں گے. اس ملک کے سیشن کورٹس بیکار ہے. اس ملک کے شہری جب سفر کرتے ہیں, چاہے وہ بائک میں, چاہے وہ گاڑی میں, وہ کسی روڈ سے گزر رہے, پولیس والا ہوئے تو رک, پولیس والوں کی زبانیں عام شہریوں کے ساتھ. یہاں پہ ہماری بچیاں محفوظ نہیں ہیں. اس ملک میں گٹر کے ڈھکن نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں, ابھی بھی یہ قوم اپنے لیے نہیں کھڑی ہوگی. یہاں کوئی بولتا تو جی یہ پی ٹی آئی گئے, مطلب انہوں نے افغانیوں والے کیسز میں, ٹی ایل پی والے کیسز میں, جیسے پی ٹی آئی کے 9 مئی کے کیس میں جس کو پکڑا پی ٹی آئی, ابھی انہوں نے ٹی ایل پی کے ساتھ بھی یہ کیا, جس مولوی بیچارے کو پکڑا ٹی ایل پی. تو انہوں نے دیکھنا ہے کہ یہ ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. ملک, یہ قوم اپنے لیے کھڑی ہوئی ہے, میں اپنے لیے کھڑی ہوئی ہوں. انصاف اگر ہمیں یہ جیسے اتنی ترمیم کر کے ایک بندہ اس وقت جو ہے وہ پوری پاور لے کے وہ ایک عہدے پہ آ کے بیٹھ گیا ہے, اب اگر میں سوال کروں گی تو میں اس بندے سے سوال کروں گی. اس نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ وہ ملک کا وارث ہے, اس نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ تمام سرینڈر ہیں, تو اس سے سوال نہ کروں تو اس ملک کے لیے کیا امریکہ کے پاس جاؤں, ڈونلڈ ٹرمپ کو خط لکھوں؟ تو یہ انہوں نے دیکھنا ہے, جتنا بڑا سر ہوتا ہے نا اتنا دور سے نظر آتا ہے اور اتنا سر درد بھی ہوتا ہے. تو اب اگر کوئی یہاں ہوگا, اس ملک میں کچھ ہوگا, تو ہم آپ کو آواز لگائیں گے, آپ سے سوال کریں گے, تو تھوڑا جگرا رکھیں. آپ دیکھیں دہشت گردی کے پرچے تو جو ہے مفت چل رہے ہیں, مفت سیل لگی ہوئی ہے دہشت گردی کے پرچوں کی. آج میں وہاں جیل کے باہر تھی, سوراب برکت کو گاڑی میں ڈالا جا تھا, اس نے مجھے دیکھ لیا تو اس نے ہیلو ہائی کی, میں آگے چلی گئی. اس کو پولیس والے کہتے ہیں سینٹر بیٹھ جا, سینٹر, وہ بیچارہ ہنس رہا ہے آگے سے, اور وہ کہہ رہا جی میں بھاگوں گا نہیں. تو میں وہ تماشا دیکھ رہی تھی کہ گاڑی میں اس کو بٹھایا جا رہا ہے اور اس کے ارد گرد, اور وہ صرف مسکرا رہا تھا. میں نے اس سے کہا ویئر, اس نے کہا کہ گوئنگ اسلام آباد. تو میں نے کہا وائی, تو اس نے کہا آئی ڈونٹ نو. مطلب اس کو بھی نہیں پتا کہ اس کو وہاں سے یہاں لایا جا رہا ہے. تو یہاں صحافی, یہ ملک, ایک وہ ڈکی بھائی کا میں نے ایک انٹرویو دیکھا, وہ بڑا دکھ ہوا لوگوں کو جی, ڈکی کے ساتھ کروڑ پتی ڈکی بھائی کے لیے بگ برادر آ سکتا ہے, تو بے شرمو تم لوگ اس ملک کی غریب عوام کے لیے نہیں آ سکتے. وہ کروڑ پتی آدمی جسے تم لوگوں نے پکڑوایا تھا, وہ جس دن پکڑا گیا تھا 4 دن پہلے اس نے 12 کروڑ کا گھر لیا, تو اس کے لیے تو تم لوگ آؤ گے, اس عوام کے لیے کب آؤ گے؟ تو ان سے اب سوال کریں گے, ان کو تکلیف ہوتی ہے, ہوتی رہے, ہم تکلیف پہنچائیں گے. بہت شکریہ.